साल था नबूवत को, 7वां या 6वां या 7वां साल था। मक्के के काफिरों ने एक प्लान बनाया कि मोहम्मद अरबी का सोशल बाइकाट किया जाए। इनके साथ इनके जो लोग हैं उनमें से किसी के साथ निकाह मत करो, ना बेटी लो ना बेटी दो, ना सौदा खरीदो ना सौदा बेचो, कुछ नहीं। और फिर हुजूर अलैहिस्सलाम के घर वाले जिन्हें हम बनु हाशिम कहते हैं, उन सबको लेकर हजरत अबू तालिब शाब अबी तालिब के अंदर जो है वो 3 साल तक के मुक़य्यद हो गए। मुअर्रिखीन ने लिखा है कि जब हुजूर के घर के बच्चे भूख की वजह से रोते थे तो मक्के के कुफार तालियां बजा बजा करके हंसते थे कि देखो हमने इन्हें कैसे मुसीबत में गिरफ्तार किया। एक दिन में 3 मर्तबा पेट भरकर हम खाना खाते हैं, कभी मस्जिदों को वीरान करते हैं, कभी हाल ये कि औरतों पे बदनजरी करते हैं। जरा सोचो कि हुजूर के दिल पे गुजरती क्या होगी जो पूरे खानदान के साथ 3 साल तक के एक घाटी में कैद रखे गए हों। 3 साल तक। सैयदना साद इब्न अबी वक्कास कहते हैं कि नबी के घर वालों का हाल ये था कि वो चमड़ों को जलाकर जब चमड़ा जल जाता तो उसको पानी में घोल करके पीते थे। इस तरीके से हुजूर के अहले बैत में वो 3 साल गुजारे हैं। इमाम हज़रत सैयदना जाफर तैयार कहते हैं रात की तारीकी में हमारे पैरों से अगर कोई नरम चीज टकरा जाती तो हम उसको उठा करके यूं ही चबाने लगते। दरख्त की पत्तियां हमारे घर के बच्चे चबाया करते थे। 1 दिन 2 दिन 3 दिन नहीं, मुसलसल 3 साल तक के ये हालत अल्लाह के हबीब के घर वालों ने उठाई है और हुजूर उनके साथ रहे हैं। कभी दरख्त की छाल नबी के घर वालों ने चबाई, कभी दरख्त की पत्तियां नबी के घर वालों ने चबाई। हत्ता के जाफर तैयार फरमाते नबी के घर के बच्चे दरख्त की पत्तियां चबा चबा कर उनके होंठ ऐसे हो गए थे जैसे ऊंटों के होंठ होते सख्त। उनकी ज़बानें छिल गई थी। ये है अल्लाह के दीन की राह में हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम की कुर्बानी। अगर हमारे देहातों तक अजान पहुंची है तो इस कुर्बानी की वजह से पहुंची। अगर हमारे घर तक कुरान पहुंचा है, अगर आज हम कहते हैं कि हम मुसलमान हैं तो हमारे बाप दादाओं की कुर्बानी की वजह से नहीं, हुजूर अलैहिस्सलाम की मेहनतों की वजह से मुसलमान है। अब आप मुझे बताएं कि अल्लाह के हबीब इतनी मेहनत करें, इतनी मुशक्कत करें, इतनी कुर्बानी दें और उस कुर्बानी के सिले में अल्लाह अकबर हमें दीन से कोई दिलचस्पी ना हो, दीन से कोई मोहब्बत ना हो, दीन से कोई उल्फत ना हो, तो क्या इसका मतलब यही है ना इसका मतलब कि हम हुजूर से मोहब्बत का जो दावा करते हैं वो दावा सिर्फ ज़बानी है, उसका दिल से कोई ताल्लुक नहीं है। अगर उसका दिल से ताल्लुक होता तो हम हुजूर की मेहनतों का एहसास करते। जब भी अजान होती और हम मस्जिद से दूर रहते तो हमारा दामन दिल मस्जिद की तरफ खींचता ये कहकर कि इस नमाज को मेरे घर तक पहुंचाने के लिए मेरे नबी के घर के बच्चों ने 3 साल तक दरख्त की पत्तियां चबाई है, चबड़े चबाए हैं, 3 साल तक के कैद रहे हैं। अगर ये नमाज मैं छोड़ दूंगा तो उनकी मेहनतों की नाकदरी करने वालों में मेरा नाम लिखा जाएगा और क़यामत में मैं हुजूर को मुंह क्या दिखाऊंगा। हुजूर अलैहिस्सलाम की बड़ी बेटी शहीद हुई है, सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा। उसका वाकया यूं है कि ये हुजूर की सबसे बड़ी शहजादी थी सैयदा ज़ैनब। ये हिजरत के लिए जा रही थी। जब हिजरत के लिए निकली है मेरे नबी की बेटी, इनके पेट में उस वक्त बच्चा था, शिकम में बच्चा था। आप क्या समझते हैं अगर 50,000 रुपए का चंदा मस्जिद में दे दे तो आप कहते हैं हमने दीन पे एहसान किया। मेरे नबी ने घर की कुर्बानी दी है, मेरे आका ने घर की कुर्बानी दी है, मेरे सरकार ने पहले घर वालों को लुटाया है। अल्लाह के हबीब की कुर्बानियों को हमने नजरअंदाज किया और बड़ी माजरत के साथ जब तक उम्मते मुस्लिमा हुजूर की मेहनतों का एहसास करती रही ये कौम कभी जलील न हो सकी। जिस दिन से इस कौम के दिल से हुजूर की मेहनतों की अहमियत निकल गई ये कौम बेऔकत हो गई, जलील और रुस्वा हो गई। आप सोचें, चेहरे से दाढ़ी मुड़ाने से पहले ये तो सोचें कि हुजूर के घर वालों की हुजूर की कुर्बानी क्या है इस दाढ़ी की अहमियत के लिए। इस कलमे की नाकदरी करने से पहले सोचे कि इस कलमे के लिए हुजूर के घर वालों की कुर्बानी क्या है। यूं ही मोहब्बत करते, मोहब्बत इतनी आसान है।
عام انسان سے محبت آسان نہیں ہے، تو جو انسان کامل ہے اس سے محبت اتنی آسان ہے۔ اللہ رب العزت نے صحابہ کو تلوار سے آزمایا اور اللہ نے ہمیں گناہوں سے آزمایا۔ اللہ نے صحابہ سے مال و دولت کی فراوانی کو کم کر کے ان کو آزمایا، اور ہمیں اللہ رب العزت نے مال و دولت اور اشیاء کی فراوانی کر کے آزمایا، لیکن قربان صحابہ تو اس میں کامیاب رہے۔ اتنا بڑا انہوں نے امتحان دیا، ہر کڑوا گھونٹ پی کر وہ دین پر رہے، اور ہم چند سکوں کی وجہ سے، اچھے کھانوں کی وجہ سے، اچھے کپڑوں کی وجہ سے، مغربی تہذیب کے نام پر ہم اللہ کے دین سے کوسوں دور ہو گئے۔ صحابہ کرام کو مصیبت دے دے کر بھی کوئی دین سے دور نہ کر سکا، اور ہمیں خوشیاں دے کر لوگوں نے دین سے دور کر دی۔ ہم خوشیاں پا کر دین سے دور ہو گئے، انہیں مصیبت دے کر بھی کوئی دین سے دور نہ کر سکا۔ کیا سرکار بلال حبشی کی قربانی ہمیں یاد نہیں؟ حضرت بلال حبشی کے سر میں لوہے کے توے جو گرم کر کر کے رکھے جاتے تھے، اس کے نشانات آخری دم تک رہے۔ جناب خباب کی پیٹھ پر جلے ہوئے کوئلے کے نشان آخری دم تک رہے۔ حضرت عمار ابن یاسر رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کے وجود ناس پر وہ جو چابک کی مار پیٹ تھی، ان زخموں کے نشان آخری دم تک رہے، حتیٰ کہ صحابہ نے ایسی تاریخ رقم کی ہے کہ جب صحابہ کرام نے جام شہادت نوش کیا تو ان کو دفن کرنے کے لیے کپڑا کفن کے طور پر بھی میسر نہیں آیا، تو میرے نبی نے ان کے جسم کو گھاس سے چھپا کر کے ان کو دفن کر دیا۔ ہم نے کیا قربانی دی ہے دین کے لیے؟ خوشیاں لے کر کے ہم نے دین سے ہاتھ دھو دیا۔ حضرت بلال حبشی کو جب تپتی ہوئی ریت پر لٹایا، پہلے ریت گرم ہونے کا انتظار کیا جاتا، پھر کپڑے اتار کر کے بلال کو لٹایا جاتا اور سیدھے پہ ایک آدمی کھڑا ہو جاتا تاکہ کروٹ نہ لے سکے، تاکہ کروٹ نہ لے سکے۔ ہم بتائیں تو صحیح، ہم پر کوئی اتنا ظلم کرے تو خدا جانے ہمارا حال کیا ہوگا۔ لوگوں نے غزلوں کے بدلے ایمان خریدا، لوگوں نے گانوں کے بدلے ایمان خرید لیا ہمارا۔ اگر لوگ ہمیں تکلیف دیں گے تو ہمارا حال کیا ہوگا۔ کتنے کچے نکلے ہم عشق رسول کے عنوان کے حوالے سے، جتنا بڑا دعویٰ تھا اتنا ہی کمزور نکلا۔ جب حضرت بلال کے جسم پر ایک بندہ کھڑا ہو جاتا کہ کروٹ نہ لے سکے، اس وقت بلال سے کہا جاتا بلال ہر راحت ملے گی زندگی کی، بس محمد کو چھوڑ دو۔ اس وقت حضرت بلال احد احد کا نعرہ بلند کرتے، یہ کر کے تھک گئے تو حضرت بلال کو گرم پانی میں ڈال کر کے ڈبکیاں دیتے، گرمی کے موسم میں گرم پانی میں ڈال کر ڈبکیاں دیتے، اور سردی کے موسم میں ٹھنڈے پانی میں ڈال کر ڈبکیاں دیتے، لیکن بلال اس وقت بھی احد احد کرتے۔ اس پر بھی تھک گئے تو گلے میں رسی ڈال دی جاتی، ابن کثیر نے لکھا ہے گلے میں رسی ڈال دی جاتی، اور وہ رسی بچوں کے ہاتھ میں دے دی جاتی کہ اس کو لے کر کے پھرو، اور وہ بچے لے کر کے پھرتے۔ لیکن حضرت بلال کبھی بھی دل برداشتہ نہیں ہوتے۔ ایک دن کسی نے سوچا کہ چلو بلال کا دشمن بن کر کے اس کا ایمان نہ چھین سکے، دوست بن کر ایمان چھینتے ہیں۔ تو ایک شخص آ کے کان میں کہتا ہے بلال اتنی پٹائی تو کھاتا ہے، اتنی مار کھاتا ہے، کیا محمد کبھی تیری خبر بھی لیتا ہے؟ اگر اس کے دل میں تیرے لیے پیار ہوتا تو وہ تیری خبر لیتے، تو ان کے لیے اتنی قربانی دے رہا ہے اور وہ تیری خبر تک نہیں لیتے۔ بلال نے کہا دوست بن کے گمراہ نہ کر، کیا تجھے خریدی بکری کے اصول نہیں پتا؟ جب بھی کوئی برتن خریدنے کے لیے جاتا ہے، اس دور میں مٹی کے برتن ہوتے تھے، جب کوئی برتن خریدنے کے لیے جاتا ہے تو ٹھوک ٹھوک کر کے دیکھتا ہے، اور جب ٹھوک کر کے پرکھ لیتا ہے تب خرید کے گھر لاتا ہے۔ ابھی میرا محبوب بھی مجھے پیٹ پیٹ کر کے دیکھ رہا ہے کہ بلال عشق میں کچا ہے کہ پکا ہے۔ جس دن اس بات کی تصدیق ہو جائے گی کہ میرا غلام جو ہے وہ پکا ہے، اس دن ہم بھی خرید لیے جائیں گے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، یہ قربانی ہے دین کی خاطر جس کا ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ ہے، لیکن بڑی معذرت کے ساتھ ہم نے خوشیوں کی دہلیز پر ایمان کا سودا کیا، ہم نے گناہوں کی دہلیز پر ایمان کا سودا